बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। कुरान की सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि ये आपसे बात करता है और वो बात करता है जो आपकी ज़िंदगी में चल रही होती है। ये इधर उधर की बातें नहीं करता, ये आपके हालात की बात करता है, आपकी मौजूदा ज़िंदगी की बात करता है। ये आपको बताता है कि आप अभी इस वक्त ज़िंदगी के किस फेज़ से गुज़र रहे हैं, उस फेज़ को कैसे हैंडल करना है। ये आपको सिखाता है कि अल्लाह को आपने अपनी दुआओं पर कैसे राज़ी करना है। ये आपको सिखाता है कि आपको अल्लाह को अपने दोस्त कैसे बनाना है। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये आपको दुनिया के साथ भी डील करना सिखाता है। आपको कैसे इंसानों को हैंडल करना है और आपको कैसे इंसानों के सामने अपनी बाउंड्रीज सेट करनी है और अपने सेल्फ रिस्पेक्ट का ख्याल रखना है। ये तमाम बातें आपको कुरान सिखाता है और आप ये तभी सीख सकते हैं जब आप इसके लफ्ज़ों के मायने पर गौर फिक्र करें, जब आप इसे समझ कर पढ़ते हैं, जब आप इसे सच्चे दिल से कबूल करते हैं। कुरान सिर्फ सवाब की हद तक पढ़ने के लिए नहीं आसमान से उतारा गया, कुरान को समझने के लिए उतारा गया है। इससे हदायत हासिल करने के लिए इसे हमें सौंपा गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान को मोजा कहा है। और मोजे किन लोगों के लिए होते हैं? उन लोगों के लिए जो अक्ल रखते हैं और जो ईमान लाते हैं। और अक्ल रखने वाले और ईमान लाने वाले कभी भी कुरान को बस सवाब की हद तक पढ़ने के लिए महदूद नहीं करते, बल्कि वो तो इस पर गौर व फिक्र करते हैं, वो इस पर तदब्बुर करते हैं। फिर ही तो उन पर मसलहतों और हिकमतों की हकीकतें खुलना शुरू होती हैं। फिर ही तो उन्हें अपनी ज़िंदगी का मकसद पता चलता है। फिर ही तो उनकी ज़िंदगियां बदलती हैं। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे और कुरान पढ़ने वाला, समझने वाला और समझकर इस पर अमल करने वाला और दूसरों को समझाने वाला बनाए। आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह हूद की आयत नंबर 77 से स्टार्ट करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जब हमारे फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे तो उनकी आमद से वो बहुत घबराया और दिल तंग हुआ और कहने लगा कि आज बड़ी मुसीबत का दिन है। इसकी तफसीर है सूरह राफ रुकू नंबर 10 के हवाशी पेश नज़र हैं। इस किस्से की जो तफसीलात कुरान मजीद में बयान हुई हैं, इनके फवाहे कलाम से ये बात साफ मुद्रश्य होती है कि ये फरिश्ते खूबसूरत लड़कों की शक्ल में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के यहाँ पहुँचे थे और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम उस बात से बेखबर थे कि ये फरिश्ते हैं। यही सबब था कि इन मेहमानों की आमद से आपको सख्त परेशानी व दिल तंगी लाहक हुई। अपनी कौम को जानते थे कि वो कैसी बदकिरदार और कितनी बेहया हो चुकी है। आयत नंबर 78। इन मेहमानों का आना था कि उसकी कौम के लोग बेख्तियार उसके घर की तरफ दौड़ पड़े। पहले से वो ऐसी ही बदकारियों के खोगर थे। लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, भाइयों, ये मेरी बेटियां मौजूद हैं, ये तुम्हारे लिए पाकीज़ा तर हैं। कुछ खुदा का खौफ करो और मेरे मेहमानों के मामले में मुझे जलील ना करो। क्या तुम में कोई भला आदमी नहीं है? इसकी तफसीर है, हो सकता है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का इशारा कौम की लड़कियों की तरफ हो, क्योंकि नबी अपनी कौम के लिए बमंज़िला बाप होता है और कौम की लड़कियां उसकी निगाह में अपनी बेटियों की तरह होती हैं। और ये भी हो सकता है कि आपका इशारा खुद अपनी साजजादी की तरफ हो। बहरहाल दोनों सूरतों में ये गुमान करने की कोई वजह नहीं है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे जना करने के लिए कहा होगा। ये तुम्हारे लिए पाकीज़ा तर हैं का फिक्रा ऐसा गलत मफहूम लेने की कोई गुंजाइश नहीं छोड़ता। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का मंशा साफ तौर पर यह था कि अपनी शहवत नफ्स को इस फितरी और जायज़ तरीके से पूरा करो जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया है और उसके लिए औरतों की कमी नहीं है। आयत नंबर 79। उन्होंने जवाब दिया, तुझे तो मालूम ही है कि तेरी बेटियों में हमारा कोई हिस्सा नहीं है और तू ये भी जानता है कि हम चाहते क्या हैं। इसकी तफसीर है, ये फिक्रा उन लोगों के नफ्स की पूरी तस्वीर खींच देता है कि वो खबासत में किस कदर डूब गए थे।
بات صرف اس حد تک ہی نہیں رہی تھی کہ وہ فطرت اور پاکیزگی کی راہ سے ہٹ کر ایک گندی خلاف فطرت راہ پر چل پڑے تھے، بلکہ نوبت یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ ان کی ساری رغبت اور تمام دلچسپی اب اسی گندی راہ ہی میں تھی۔ ان کے نفس میں اب طلب اس گندگی ہی کی رہ گئی تھی، اور فطرت اور پاکیزگی کی راہ کے متعلق یہ کہنے میں کوئی شرم محسوس نہ کرتے تھے کہ یہ راستہ تو ہمارے لیے بنا ہی نہیں ہے۔ یہ اخلاق کے زوال اور نفس کی بگاڑ کا انتہائی مرتبہ ہے، جس سے فروتر کسی مرتبے کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ اس شخص کا معاملہ تو بہت ہلکا ہے جو محض نفس کی کمزوری کی وجہ سے حرام میں مبتلا ہو جاتا ہو، مگر حلال کو چاہنے کے قابل اور حرام کو بچنے کے قابل چیز سمجھتا ہو۔ ایسا شخص کبھی سدھر بھی سکتا ہے اور نہ سدھرے، تب بھی زیادہ سے زیادہ یہی کہا جا سکتا ہے کہ وہ ایک بگڑا ہوا انسان ہے۔ مگر جب کسی شخص کی ساری رغبت صرف حرام ہی میں ہو اور وہ سمجھے کہ حلال اس کے لیے ہے ہی نہیں، تو اس کا شمار انسانوں میں نہیں کیا جا سکتا۔ وہ دراصل ایک گندا کیڑا ہے جو غلاظت ہی میں پرورش پاتا ہے۔ طیبات سے اس کے مزاج کو کوئی مناسبت نہیں ہوتی۔ ایسے کیڑے اگر کسی صفائی پسند انسان کے گھر میں پیدا ہو جائیں تو وہ پہلی فرصت میں فینائل ڈال کر اس کے وجود سے اپنے گھر کو پاک کر دیتا ہے۔ پھر بھلا خدا اپنی زمین پر ان گندے کیڑوں کے اجتماع کو کب تک گوارا کر سکتا ہے؟ آیت نمبر 80۔ لوط علیہ السلام نے کہا، کاش میرے پاس اتنی طاقت ہوتی کہ تمہیں سیدھا کر دیتا، یا کوئی مضبوط سہارا ہی ہوتا کہ اس کی پناہ لیتا۔ آیت نمبر 81۔ تب فرشتوں نے اس سے کہا کہ اے لوط، ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ تیرا کچھ نہ بگاڑ سکیں گے، بس تو کچھ رات رہ اپنے اہل و عیال کو لے کر نکل جا، اور دیکھو تم میں سے کوئی شخص پیچھے پلٹ کر نہ دیکھے، مگر تیری بیوی ساتھ نہیں جائیں گی، کیونکہ اس پر بھی وہی کچھ گزرنے والا ہے جو ان لوگوں پر گزرنا ہے۔ ان کی تباہی کے لیے صبح کا وقت مقرر ہے، صبح ہوتے اب دیر ہی کتنی ہے۔ اس کی تفسیر ہے، مطلب یہ ہے کہ اب تم لوگوں کو بس یہ فکر ہونی چاہیے کہ کسی طرح جلدی سے جلدی اس علاقے سے نکل جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ پیچھے شور اور دھماکوں کی آوازیں سن کر راستے میں ٹھہر جاؤ، اور جو رقبہ عذاب کے لیے نامزد کیا جا چکا ہے، اس میں عذاب کا وقت آ جانے کے بعد بھی تم میں سے کوئی رکا رہ جائے۔ یہ تیسرا عبرتناک واقعہ ہے جو اس سورہ میں لوگوں کو یہ سبق دینے کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ تم کو کسی بزرگ کی رشتہ داری اور کسی بزرگ کی سفارش اپنے گناہوں کی پاداش سے نہیں بچا سکتی۔ آیت نمبر 82۔ پھر جب ہمارے فیصلے کا وقت آ پہنچا تو ہم نے اس بستی کو تل پٹ کر دیا اور اس پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر تابڑ توڑ برسائے۔ اس کی تفسیر ہے، غالباً یہ عذاب ایک سخت زلزلے اور آتش فشانی انفجار کی شکل میں آیا تھا۔ زلزلے نے ان کی بستیوں کو تل پٹ کیا اور آتش فشاں مادے کے پھٹنے سے ان کے اوپر زور کا پتھراؤ ہوا۔ پکی ہوئی مٹی کے پتھروں سے مراد شاید وہ متحجر مٹی ہے جو آتش فشاں علاقے میں زیر زمین حرارت اور لاوے کے اثر سے پتھر کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ آج تک بحر لوط کے جنوب اور مشرق کے علاقے میں اس انفجار کے آثار ہر طرف نمایاں ہیں۔ آیت نمبر 83۔ جن میں سے ہر پتھر تیرے رب کے ہاں نشان زدہ تھا، اور ظالموں سے یہ سزا کچھ دور نہیں ہے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی ہر پتھر خدا کی طرف سے نامزد کیا ہوا تھا کہ اسے تباہ کاری کا کیا کام کرنا ہے اور کس پتھر کو کس مجرم پر پڑنا ہے۔ یعنی آج جو لوگ ظلم کی اس روش پر چل رہے ہیں وہ بھی اس عذاب کو اپنے سے دور نہ سمجھیں۔ عذاب اگر قوم لوط پر آ سکتا ہے تو ان پر بھی آ سکتا ہے۔ خدا کو نہ لوط علیہ السلام کی قوم عاجز کر سکی تھی، نہ یہ کر سکتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 84 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔